लश्कर में फौज की कसीर तादाद चीचक की वजह से हलाक हो गई। इन कंकरियों के लगने से लश्कर में एक ऐसी भगदड़ मची कि फौजी एक दूसरे को रोनते कुचलते भाग निकले। भागने वाले एक दूसरे के ऊपर गिर रहे थे और मर रहे थे। मलकुल मौत ने उन्हें इतनी भी मोहलत नहीं दी कि वो इब्रा के फौजियों की लाशें उठा सकें। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को दबा लें ताकि आपको मेरी आने वाली सारी वीडियोस मिलती रहें। शुक्रिया। तुमने नहीं देखा कि तुम्हारे रब ने हाथी वालों का क्या हाल किया? क्या इनके दाव को तबाही में नहीं डाला और इन पर परिंदों की टुकड़ियां भेजी कि उन्हें कंकर के पत्थरों से मारें, तो उन्हें कर डाला खाए हुए भूस की तरह। हज़रत इब्राहीम ने अल्लाह ताला के हुक्म से मक्का में अल्लाह ताला का घर तामीर किया। अरब के लोग खाना काबा में हर साल हज के लिए आते थे। खाना काबा का इंतज़ाम कुरैश के हाथ में था, इसलिए अरब के दूसरे तमाम कबाइल कुरैश को इज्जत और एहतराम की निगाह से देखते थे। अरब के जुनूब में एक मुल्क यमन वाक़या था। यमन में ईसाई बादशाह इब्रा की हुकूमत थी। वो एक निहायत मोहतसिब और मौका परस्त गवर्नर था। इसने हबशा के बादशाह के साथ गद्दारी करके यमन पर कब्जा कर लिया और बादशाह को कत्ल कर दिया। इसने जब देखा कि अरब खाना काबा का हज करते हैं तो इसने अरबों को नीचा दिखाने और मजहब से दूर करने के लिए यमन की दार सल्तनत सना में एक अजीम शान इमारत तामीर करवाई। इसने इमारत में सफ़ेद, सुर्ख, जर्द और स्याह पत्थर लगवाए। इसकी दीवारों में जगह जगह सोने और चांदी के पत्रे लगवाए। इस इमारत में लगे हुए दरवाजों और खिड़कियों में खूबसूरती के लिए सोने की मेखें लगाई गई। ज़रबुफ्त के पर्दों से इस इमारत को आरास्ता किया गया। खूबसूरती में ये इमारत दुनिया में एक अजूबा थी। जगह जगह छोटे मीनार बने हुए थे जिनमें ऊद और अंबर जलता था। खुशबू से पूरी इमारत महकती रहती थी। फर्श पर बेहतरीन कालीन बिछे हुए थे। ये इमारत खूबसूरती और तज़य्युन और आराइश में अपनी मिसाल आप थी। इब्रा ने लोगों को हुक्म दिया कि आइंदा खाना काबा की जगह इस इबादत गाह में आकर हज और तवाफ करें। शवाहिद मिलते हैं कि कुछ अरसे तक लोग इस घर का हज करते रहे। आखिरकार एक रात इसमें किसी ने गलाजत डाल दी। जब इब्राह को पता चला तो गुस्सा में आग बगोला हो गया। इसने खाना काबा पर फौज कशी का इरादा किया और हजारों की तादाद में फौज जमा की। इसका इरादा था कि फौज कशी करके खाना काबा को नाऊज़ बिल्लाह मुनहदम कर दिया जाए। इब्राह ने अपने लिए एक हाथी का इंतखाब किया। इसके लश्कर में 12 या 13 हाथी थे। इब्राह ने जिस हाथी का इंतखाब किया वो इतना ताकतवर था कि मोटी से मोटी दीवार को टक्कर मारकर गिरा देता था। फौज कशी के लिए इब्रा यमन से मक्का रवाना हुआ और मक्का में दाखिल होने के लिए मक्का के अतराफ में पड़ाव डाला। इस जगह मक्का वालों के मवेशी चरते थे। इब्रा के लश्कर ने वो मवेशी पकड़ लिए। इनमें 200 ऊँट हजूर अलैहिस्सलाम के जद्द अमजद हजरत अब्दुल मुत्तलिब के थे। इस वक्त हजरत अब्दुल मुत्तलिब खाना काबा के मुतवल्ली और कुरैश के सरदार थे। जब इनको लश्कर कशी की खबर मिली कि इब्रा मक्का पर हमला करना चाहता है तो उन्होंने कुरैश को जमा किया और मीटिंग करके ये तय किया कि मक्के को खाली कर दिया जाए। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया, खाना काबा को कोई मुनहदम नहीं कर सकता। ये अल्लाह ताला का घर है। अल्लाह ताला खुद इसकी हिफाजत करेंगे। मीटिंग में ये तय पाया कि इब्रा से मुलाकात की जाए। चनाचा हजरत अब्दुल मुत्तलिब कुरैश के चंद बुजुर्गों के साथ इब्रा से मिलने गए। इब्रा ने हजरत अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह ताला अन्हु का निहायत पुरजोश इस्तकबाल किया। अल्लाह ताला ने हजरत अब्दुल मुत्तलिब को बेमिसाल हुस्न व जमाल अता किया था और हजरत अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह ताला अन्हु की शख्सियत, वकार और दबदबे में बेमिसाल थी। हजरत अब्दुल मुत्तलिब को जो देखता था मरगूब हो जाता था। इब्रा हजरत अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह ताला अन्हु को देखकर मरगूब हो गया और निहायत अदब व एहतराम के साथ इस्तकबाल किया। इब्रा ने ये तो मुनासिब ना समझा कि हजरत अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह ताला अन्हु को तख्त पर अपने बराबर बिठाए। इसने एजाज व इकराम में ये रवश इख्तियार की कि खुद तख्त से उतर कर इनके साथ बैठ गया। दौरान गुफ्तगू हजरत अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने ऊँटों की रिहाई का मुतालबा किया।
ابرا نے حیران ہو کر کہا، بڑے تعجب کی بات ہے کہ آپ نے مجھ سے اپنے اونٹوں کے بارے میں بات کی اور خانہ کعبہ جو آپ کے اور آپ کے آباء و اجداد کے دین اور مذہب کا مقام ہے، اس کے بارے میں آپ نے کچھ نہیں فرمایا۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں اونٹوں کا مالک ہوں، اس لیے میں نے اونٹوں کا سوال کیا، اور خانہ کعبہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، اللہ تعالیٰ خود اپنے گھر کی حفاظت فرمائیں گے۔ ابرا تھوڑی دیر خاموش رہا اور اس کے بعد حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اونٹوں کے واپس کرنے کا حکم دے دیا۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اونٹوں کو لے کر مکہ واپس آ گئے اور قریش کو حکم دیا کہ مکہ خالی کر دیں، اور تمام اونٹوں کو خانہ کعبہ کی نذر کر دیا، اور چند آدمیوں کو اپنے ہمراہ لے کر خانہ کعبہ آئے اور سب نے گڑ گڑا کر دعائیں مانگی۔ آپ سے درخواست ہے، دعا ہے، التجا ہے کہ ہے اللہ، بندہ اپنی جگہ کی حفاظت کرتا ہے، آپ اپنے گھر کی حفاظت فرمائیے اور اہل صلیب کے مقابلے میں ہماری مدد فرمائیے۔ ان کی صلیب اور ان کی تدابیر آپ کی تدابیر پر کبھی غالب نہیں آ سکتی۔ یہ لوگ لشکر اور ہاتھی لے کر آئے ہیں تاکہ آپ کے عیال کو قید کریں۔ آپ کے حرم کی بربادی کے لیے آئے ہیں، جہالت کی بنا پر یہ ارادہ کیا ہے، آپ کی عظمت و جلال کا خیال نہیں کیا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے ہمراہیوں کے ساتھ پہاڑ پر چڑھ گئے۔ اس مجمع میں بوڑھے جوان سب موجود تھے۔ مجمع میں موجود نوجوانوں نے حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں عرض کیا، ہم ابرا سے لڑیں گے اور اس کے لشکر کو مکہ میں داخل نہیں ہونے دیں گے۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نوجوانوں کا جوش و خروش دیکھ کر فرمایا، ہمیں عقل مندی اور ہوش کے ساتھ اس معاملے کو حل کرنا چاہیے۔ بظاہر ہماری اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم اتنی بڑی فوج کا مقابلہ کر سکیں۔ باہم مشورہ سے طے پایا کہ عورتیں اور بوڑھے مکہ میں رہیں گے اور نوجوان کفن پہن کر مکہ سے کوچ کریں گے، اور ابراہ کی فوج جدھر سے گزرے گی وہاں لیٹ جائیں گے تاکہ ہماری قربانی اللہ تعالیٰ قبول فرما لیں۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوجوانوں کو ساتھ لے کر اس مقام پر لیٹ گئے جہاں سے ابراہ کی فوج کو گزرنا تھا، اور دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ہماری قربانی قبول فرما اور اپنے گھر کی حفاظت فرما۔ دوسری طرف ابراہ نے مکہ پر فوج کشی کے لیے لشکر تیار کیا اور بگل بجا کر کوچ کرنے کا حکم دیا۔ جب لشکر مزدلفہ اور مینا کے درمیان محصر میں پہنچا تو ابراہ کا ہاتھی بیٹھ گیا۔ اس کو اٹھانے کی بہت کوشش کی مگر وہ نہیں اٹھا۔ ہاتھی کو آنکس مارے گئے لیکن وہ نہیں اٹھا۔ جب مکہ کی دوسری طرف سے اٹھایا گیا تو وہ فوراً اٹھ کر تیزی سے یمن کی طرف بھاگنے لگا، اور جب اس کا منہ مکہ کی طرف کرتے تو وہ بیٹھ جاتا، ایسا لگتا تھا کہ زمین نے اس کو پکڑ لیا ہے۔ شان و شوکت کا مظاہرہ کرتے ہوئے ابراہ کی فوج نے جب پیش قدمی کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کی فوج کو وادی محشر میں روک دیا۔ پتھروں سے عربوں نے اسلحہ کا کام لیا اور فوج پر سنگ باری کی۔ اللہ تعالیٰ نے دشمنوں پر سنگ باری کرنے والی ہوا نازل فرما دی جس کی وجہ سے فوج تتر بتر ہو گئی اور آسمان میں بے شمار چڑیاں نمودار ہوئیں۔ قرآن پاک میں ان کا نام ابابیل ہے۔ ابابیل چڑیا سے چھوٹی ہوتی ہے۔ یہ چڑیاں لشکر پر باجرے کے دانے کے برابر کنکریاں گراتی گئیں۔ فوج کے جس سپاہی پر یہ کنکریاں گرتی تھی ان کے جسم پر چیچک نکل آتی تھی، اور جیسے ہی جسم پر کنکریاں لگتی تھی جسم گلنے لگتا تھا۔ لشکر میں فوج کی کثیر تعداد چیچک کی وجہ سے ہلاک ہو گئی۔ ان کنکریوں کے لگنے سے لشکر میں ایک ایسی بگدڑ مچی کہ فوجی ایک دوسرے کو رونتے کچلتے بھاگ نکلے۔ بھاگنے والے ایک دوسرے کے اوپر گر رہے تھے اور مر رہے تھے۔ ملک الموت نے انہیں اتنی بھی مہلت نہیں دی کہ وہ ابراہ کے فوجیوں کی لاشیں اٹھا سکیں۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہ پر ایسی آفت نازل کی کہ ابراہ کی انگلیوں کے پورے جھڑ گئے، پھر سینہ پھٹ گیا، دل باہر نکل آیا اور وہ تڑپ تڑپ کر مر گیا، اور دشمنوں پر چڑیوں کا غیظ و غضب ضرب المثال بن گیا۔ یہ واقعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش سے 25 دن پہلے کا ہے۔
इस वीडियो के आखिर में आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियोस आपको मिलती रहें। शुक्रिया।